तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तफसीली मुताला पेश कर रहे हैं। अभी हम यिर्मयाह की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये अहद करीम के बड़े अंबिया में से एक की किताब है और आज हम 24वें और 25वें बाब का मुताला करेंगे। हो सकता है कि आपने कोई ड्रामा या फिल्म देखने के लिए टीवी ऑन किया हो ताकि कुछ ऐसा देखें जिससे आपका दिल बहल जाए और आप बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम देखने का इरादा ना रखते हों, लेकिन ये कोई इत्तफाक नहीं। खुदा आपको पैगाम देना चाहता है। हमारे साथ आज की किस्त के मुताले में शामिल हों और सुनें कि खुदा आपसे क्या कहना चाहता है और खुदा के पैगाम का आप जवाब दें। इस मौके को ना खो दें। अजीजों, खुदा के कलाम से मुंह ना फेरें। शायद खुदा की आवाज़ सुनने का ये आपके पास आखिरी मौका हो। तौबा करें और लौट आएं। आज के प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, यिर्मयाह की नबूवत के 24वें बाब में क्या लिखा है? इसका उन्वान अंजीर की 2 टोकरियां हैं और हमने सीखा कि यिर्मयाह नबी ने ना सिर्फ खुदावंद का कलाम सुनाया बल्कि उसने तशबीहात का इस्तेमाल किया, बल्कि उसकी तस्वीर खींची। और 13वें बाब में हमने पढ़ा कि उसने कतानी कमरबंद को दरियाए फरात में छुपाया और जब उसने वापस निकाला तो देखा कि वो किसी काम का नहीं रहा। और फिर उसने कुम्हार की सुराही को तोड़ा और बताया कि खुदावंद भी उन लोगों के साथ ऐसा ही करेगा। यहाँ पर अंजीर की 2 टोकरियां हैं। 27वें बाब में यिर्मयाह ने उन सल्तनतों में बंधन और जुए भेजे जो नबूकदनजर के खिलाफ बगावत करना चाहते थे। और मैं कहूँगा कि हमें यहाँ पर वो पैगाम मिलता है जो हम सुनने के साथ साथ देखते भी हैं। खुदावंद ने उसको अंजीर की 2 टोकरियां दिखाई, बहुत अच्छी अंजीर और बहुत बुरी अंजीर। और इससे मुराद कौम के 2 गिरोह हैं और खुदा की नज़र में इंसान भी इन्हीं 2 गिरोहों का हिस्सा है, ईमानदार और गैर ईमानदार, निजात याफ्ता या फिर गैर निजात याफ्ता। सही भाई यूसुफ, अब मैं कुछ आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल करूंगा। 24वां बाब। जब शाह बाबुल नबूकदनजर शाह यहूदा यकुनिया बिन यहोयाकीम को और यहूदा के उमरा को कारीगरों और लोहारों समेत यरूशलेम से असीर करके बाबुल को ले गया, तो खुदावंद ने मुझ पर नुमाया किया और क्या देखता हूँ कि खुदावंद की हैकल के सामने अंजीर की 2 टोकरियां धरी थीं। एक टोकरी में अच्छे से अच्छे अंजीर थे, उनकी मानंद जो पहले पकते हैं, और दूसरी टोकरी में नहायत खराब अंजीर थे, ऐसे खराब के खाने के काबिल ना थे। और खुदावंद ने मुझसे फरमाया, ऐ यिर्मयाह, तू क्या देखता है? और मैंने अर्ज की, इंजीर, अच्छे अंजीर, निहायत अच्छे और ख़राब अंजीर, बहुत ख़राब, ऐसे ख़राब के खाने के काबिल नहीं। पर खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि इन अच्छे अंजीरों की मानंद मैं यहूदा के उन असीरों पर जिनको मैंने इस मुकाम से कसदियों के मुल्क भेजा है करम की नज़र रखूंगा, क्योंकि उन पर मेरी नज़र इनायत होगी
اور میں ان کو اس ملک میں واپس لاؤں گا، اور میں ان کو برباد نہیں بلکہ آباد کروں گا، میں ان کو لگاؤں گا اور اکھاڑوں گا نہیں، اور میں ان کو ایسا دل دوں گا کہ مجھے پہچانے میں خداوند ہوں، اور وہ میرے لوگ ہوں گے، اور میں ان کا خدا ہوں گا، اس لیے کہ وہ پورے دل سے میری طرف پھریں گے۔ پر ان خراب انجیروں کی بابت جو ایسے خراب ہیں کہ کھانے کے قابل نہیں، خداوند یقیناً یوں فرماتا ہے کہ اسی طرح میں شاید یہودا صدقیہ کو اور اس کے عمرہ کو اور یروشلم کے باقی لوگوں کو جو اس ملک میں بچے رہے ہیں اور ملک مصر میں بستے ہیں ترک کر دوں گا۔ ہاں، میں ان کو ترک کر دوں گا کہ دنیا کی سب مملکتوں میں دھکے کھاتے پھریں، تاکہ وہ ہر ایک جگہ میں جہاں جہاں میں ان کو ہانک دوں گا ملامت اور مسل اور لعن طعن اور لعنت کا باعث ہوں۔ اس نے لوگوں کی بات کی، وہ جو اس ملک میں رہیں گے اور وہ جو بابل جائیں گے۔ اس نے ان کو دو گروپوں میں تقسیم کیا، اچھے اور برے۔ دیکھیں، میں کہوں گا کہ یہ خدا کی تربیت کے آگے ان کے برتاؤ پر مبنی ہے، اور جب خدا عدالت کرتا ہے تو انسان اس کی بغاوت نہ کرے، بلکہ اسے چاہیے کہ وہ خدا کے فیصلے پر اپنا سر جھکائے۔ گنتی کی کتاب میں لوگوں نے اس ملک میں جاسوسوں کو بھیجا، پر وہ واپس آ کر رونے لگے، کیونکہ وہ ملک تو اچھا تھا لیکن وہ اسے نہیں لے سکتے تھے، اور خداوند اس قوم سے ناراض ہوا۔ اس نے کہا کوئی بھی اس ملک میں داخل نہ ہوگا، اور اس کے بعد ان لوگوں نے کہا کہ آؤ ہم کسی کو اپنا سردار بنا لیں اور مصر کو لوٹ چلیں۔ موسیٰ نے کہا اوپر نہ چڑھو، تا ایسا نہ ہو کہ تم اپنے دشمنوں سے شکست کھاؤ۔ سو انہوں نے خدا کے فیصلے کو نہ مانا، انہوں نے بغاوت کی، اور اس کے نتیجے میں وہ دوبارہ شکست خوردہ ہوئے۔ پر میں کہوں گا کہ جب خداوند عدالت کرتا ہے تو اس کی مرضی کو ماننا ہی ہمارا فرض ہے، اور میں کہوں گا کہ خداوند نے ان لوگوں کو بابل کی اسیری میں بھیجا، اور ان کو ان کی بغاوت کا کچھ فائدہ نہ ہوا۔ ان کی بغاوت واضح ہے، وہ بابل نہیں گئے، اسی ملک میں انہوں نے رہے۔ خدا کے فیصلے کا انکار کیا، انہوں نے چاہا کہ جنگ کریں۔ یہ برے انجیر جی ہیں، بالکل صحیح۔ برے انجیر جو اس قوم میں واضح ہیں، لیکن اچھے انجیر وہ لوگ ہیں جو بابل چلے گئے۔ جی میں کہوں گا کہ انسانی سوچ کے مطابق ہم سمجھتے ہیں کہ جو بابل کی سیری میں گئے وہ برے انجیر ہیں، اور جو اس ملک میں رہے اچھے انجیر صحیح۔ ہیں، لیکن یہ سچ نہیں ہے، کیونکہ جب آپ خداوند کے فیصلے کو مانتے ہیں تو آپ اطاعت کرتے ہیں، تو یوں آپ اچھے انجیر میں گنے جاتے ہیں۔ خدا کا حکم ماننا اچھا انجیر ہونا ہے۔ بائبل مقدس میں کس جگہ پر اس قوم کو انجیر سے تشبیہ دی گئی ہے؟ دیکھیں، میں کہوں گا کہ بہت بار قضات کی کتاب میں یہ واضح ہوا ہے، اور یویل کی کتاب کے پہلے باب کی 7ویں آیت میں اسوریوں کے لیے لکھا ہے کہ انہوں نے میرے پاکستان کو اجاڑ ڈالا اور میرے انجیر کے درختوں کو توڑ ڈالا۔ اس سے مراد 10 اور دوسرے 2 قبیلے ہیں۔ نئے عہد نامے میں لوکا کی انجیل کے 13ویں باب میں یہ واضح طور پر لکھا ہے کہ کسی نے اپنے پاکستان میں انجیر کا درخت لگایا۔ انجیر قبیلے ہیں اور پاکستان اسرائیل۔ جب وہ 2 قبیلے واپس آئے تو انہوں نے جنوبی سلطنت کے ساتھ ساتھ سارا ملک لے لیا۔ اور آخری چیز بہت واضح ہے، خداوند نے کوہ زیتون پر منادی کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ اب انجیل کے درخت سے ایک تمثیل سیکھو، مطلب کہ جب انجیر کے درخت پر پتے لگیں تو گرمی آنے والی ہے، اور یہ اس قوم کے ایمان کے بغیر ملک واپس جانے کے متعلق ہے۔ لیکن یہ موجود ہے۔ جی، ان ایام میں بھی ایسا ہے، اور میں یہاں پر یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ ملک واپس گئے اور ان کے لوگوں میں عمرہ اور بڑے بڑے نمائندے اور بڑے عہدیدار شامل تھے۔ پر سوال یہ ہے کہ کیا انہوں نے توبہ کی؟ بے پھل ہیں۔ جس انجیر کے درخت پر صرف پتے ہوں پر پھل نہ ہو، اس پر پھل کب آئے گا؟ یہ پھل بڑی مصیبت کے دور کے ختم ہونے پر آئے گا۔ خدا ان کو بڑی مصیبت میں ڈالے گا اور وہ اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے۔ ان کو ایسا تنگ کروں گا کہ جان لیں۔ وہ ان کو تنگ کرے گا اور لوگ توبہ کریں گے، اور ابن آدم کو آسمان سے آتا دیکھ کر اس کے لیے ماتم کریں گے۔ اس کے بعد وہ پھل لائے گا اور پھر مسیح کی 1000 سالہ بادشاہت میں داخل ہوں گے۔ جہاں انجیر سے مراد قوم ہے، بائبل مقدس میں بہت سے حصوں میں اس کا ذکر ہے۔ جس انجیر کے درخت پر پتے ہوں وہ زندہ ہوتا ہے، پر مسیح کو نہ ماننے کی وجہ سے وہ پھل نہیں لاتے۔ جی مستقبل میں مسیح کو قبول کر کے وہ پھل لائیں گے۔ بالکل۔ بھائی یوسف، مجھے اس پر اپنی رائے دیں کہ یہ نبوت کس وقت پر ہوئی؟ پہلی 2 آیات میں لکھا ہے جب شاہ بابل نبوکت نظر شاہ یہودا یکونیہ بن یہویکیم کو اور یہودا کے عمرہ کو لے گیا۔ یہ کس وقت ہوا؟
جی یہ سب صدقیہ بادشاہ کے دور میں شروع ہوا، اور جب یکونیا اسیر ہوا تو نبوکت نظر نے صدقیہ بادشاہ کا محاصرہ کیا۔ صدقیہ بادشاہ نے 11 سال سلطنت کی، اور پھر اس کے بعد بابل کی اسیری کا تیسرا مرحلہ آیا، اور پھر خدا نے ان کو پھر سے تنبیہ کی۔ قوم کی تاریخ کے آخر میں بادشاہی کے طور پر میں کہوں گا کہ خدا نے ان کو بار بار تنبیہ کی، اور یہودا کے گھرانے کے پاس صرف 11 برس تھے کہ اس ملک میں رہ سکیں، اور خداوند فرماتا ہے کہ اگر تو باز آئے تو میں تجھے پھر لاؤں گا، اور اگر تم انکار کرو اور باغی ہو تو تلوار کا لقمہ ہو جاؤ گے۔ پر افسوس کہ لوگوں نے فائدہ نہ اٹھایا۔ یقیناً بابل کی اسیری کے دوسرے مرحلے میں یکونیا بھی اسیر ہوا۔ پہلا مرحلہ یہویکیم کے دنوں میں، دوسرا یکونیا کے ایام میں، اور تیسرا صدقیہ کے ایام میں ہوا۔ بالکل۔ ان کی اسیری میں رہنے پر اپنی رائے دیجئے۔ 6 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ان پر میری نظر عنایت ہوگی اور میں ان کو اس ملک میں واپس لاؤں گا اور میں ان کو برباد نہیں کروں گا۔ خداوند نے اسیری میں بھی ان پر نظر کی۔ اس سے کیا مراد ہے؟ خدا کی وفاداری، اور بے شک وہ لوگ وفادار نہ تھے، پر میں کہوں گا کہ ہمارا خدا سچ میں وفادار خدا ہے۔ وہ کتب بابل کی اسیری کے بعد لکھی گئیں، اور ان کتب میں ہم خدا کی وفاداری کو دیکھ سکتے ہیں، اور میں کہوں گا کہ دانیل کی کتاب میں وہ اسیر ہوئے، پر خدا نے ان پر نظر رکھی، جی، اور خدا نے دانیل کو ترقی بخشی۔ وہ مملکت میں دوسرے درجے کا حاکم بنا، اور خدا نے صدرک، میثق اور عبد نجو کا ساتھ دیا، اور آستر کی کتاب میں لوگ اپنی مرضی سے اسیری سے واپس نہیں لوٹے، لیکن پھر بھی خدا ان کے ساتھ وفادار رہا، بلکہ میں کہوں گا کہ خدا آخر تک ان سے وفادار رہا۔ میں کہوں گا کہ انسان کی بے وفائی خدا کی وفاداری کو باطل نہیں کر سکتی۔ صحیح۔ اب ہم 25ویں باب کی طرف بڑھیں گے۔ میں چند آیات پڑھنے کے بعد آپ سے سوال کروں گا۔ وہ کلام جو شاہ یہودا یہویکیم بن یوسیہ کے 4تھے برس میں شاہ بابل نبوکت نظر کا پہلا برس تھا، یہودا کے سب لوگوں کی بابت یرمیا پر نازل ہوا۔ اس نے یہویکیم بن یوسیہ سے شروع کیوں کیا، جبکہ باب کی ترتیب میں یہویکیم کا ذکر یکونیا کے بعد ہوا، پھر صدقیہ کی بات ہوئی؟ یہاں یہ ترتیب کیوں نہیں ہے؟ اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے۔ ہم نے پہلے بھی بتایا کہ اس کتاب میں یہ واقعات تاریخی ترتیب سے نہیں لکھے ہوئے، اور ہم نے جو کچھ کہا وہ ہماری اسی بات کی تصدیق کرتا ہے۔ اس نے تاریخی ترتیب سے اس کو نہیں لکھا، اس نے پیغام دینے پر غور کیا، اور اسی لیے یہاں تاریخی لحاظ سے ترتیب کو ترجیح نہیں دی گئی ہے۔ اور میں کہوں گا کہ نئے عہد نامے میں لوکا کی انجیل میں بھی ایسا ہی ہے۔ لوکا طبیب نے یہ تمام واقعات ترتیب سے نہیں اخلاقی لحاظ سے لکھے، جی، اور اس نے قوم کی برائیوں کو نمایاں کیا، اور صرف یہی نہیں، اس نے خدا کے صبر کو بیان کیا۔ اور اس نبوت کے وقت میں 2 بادشاہوں نے سب سے لمبی حکومت کی، اور یہویکیم بہت ہی شریر بادشاہ تھا، جبکہ صدقیہ بادشاہ یہویکیم سے بہت بہتر بادشاہ تھا، پر وہ بہت کمزور تھا، پر یہویکیم بہت ہی شریر تھا۔ صدقیہ کمزور شخصیت کا مالک تھا، اور ان دونوں بادشاہوں نے لمبے عرصے تک حکومت کی، اور انہی کے ایام میں یرمیا نے نبوت کی۔ جی شکریہ۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ عزیز ناظرین، غور کریں کہ یرمیا کے نبوت کے 24ویں باب میں نہ صرف 2 ٹوکریاں ہیں، ان میں کوئی تیسری ٹوکری نہیں ہے۔ اس میں کسی تیسری ٹوکری کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ انسان اس طرح نہیں رہ سکتا، یا وہ خدا کی طرف ہو یا اس کے خلاف۔ خدا کی نظر میں انسان زندہ ہے یا مردہ، نجات یافتہ ہے یا غیر نجات یافتہ، تاریکی کے فرزند یا نور کے فرزند؟ یہی 2 گروہ ہیں۔ اہم سوال ہے، آپ کس گروہ سے ہیں؟ میرا سوال 9ویں آیت میں سے ہے، دیکھو میں تمام شمالی قبائل کو اور اپنے خدمت گزار شاہ بابل نبوکت نظر کو بلا بھیجوں گا، خداوند فرماتا ہے۔ خداوند نے اس کو اپنا خدمت گزار کیوں کہا؟ خداوند نے شاہ بابل نبوکت نظر کو اپنا خدمت گزار کیوں کہا؟ وہ اس کے لوگوں کو اسیر کرنے کے لیے آیا۔
अपने खिदमत गुजार शाह बाबुल नबूकत नजर को। उसको यहोयकीम को अपना खिदमत गुजार कहना चाहिए जी। था। और ज़बूर 119 की 51वीं आयत में बहुत खूबसूरत अल्फाज लिखे हैं, क्योंकि सब चीज़ें तेरी खिदमत गुजार हैं। दर हकीकत सब लोग खुदा की हदायत पर चलते हैं। कुछ लोग बाखुशी और अपनी मर्जी से चलते हैं और कुछ लोग अपनी मर्जी के खिलाफ ऐसा करते हैं। और फिर बाइबल मुक़द्दस में 10 बादशाहों का जिक्र हुआ जो कि दरअसल हैवान के साथ होंगे, यानी कि वो यकदिल होंगे। बड़ी मुसीबत के दौर में जी, ऐसा बड़ी होगा। मुसीबत के दौर में इंसानी तारीख के बदतरीन दिन होंगे। तब भी खुदावंद उनके दिलों में डालेगा कि उसी राह पर चलें। खुदा सब पर कादिर है। और इफ्सियों 4 में लिखा है कि सबका खुदा और बाप एक ही है, जो कि सबके ऊपर और सबके दरमियान और सबके अंदर है। वो ईमानदारों में जी। रहता है और सबके ऊपर है, यानी उन पर भी कादिर है जो उसकी नाफरमानी करते हैं। नबूकदनजर ने खुदा के कलाम को पूरा किया और उसने इस कौम और बाकी कौमों को भी असीर किया। और फिर खुदा ने नबूकदनजर को भेजा ताकि उस कौम की तरबियत करे, क्योंकि उन्हें तरबियत की जरूरत थी। लेकिन यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगा कि बुत परस्ती और नापाकी बहुत बढ़ चुकी थी। सो खुदा ने नबूकदनजर को भेजा और नबूकदनजर ने खुदा के काम को पूरा किया और इसीलिए खुदा ने उसे अपना खिदमत गुजार ठहराया। और इसके बाद अफसोस इंसान ने अपनी हमेशा हद पार की। जी। नबूकदनजर ने सोचा ये सब उसका कमाल है कि उसने उस शहर को बनाया और ये सब सिर्फ उसी की शान और शौकत है, और इसलिए शहर बाबल मैं कहूँगा सही। कि बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि उसने सोचा ये मैंने सही। किया। अमाल की किताब में पतरस रसूल ने मसीह को कत्ल करने वाले यहूदियों के लिए कहा कि ये सब खुदा के मंसूबे और उसकी मर्जी में शामिल था। उन्होंने खुदा की मर्जी पूरी की, पर इससे उनकी जिम्मेदारी वो खत्म जिम्मेदार नहीं हैं। होती। उन्होंने बिल्कुल। जुल्म किया। सही। 10वीं आयत है, बल्कि मैं इनमें से खुशी और शादमानी की आवाज, दुल्हे और दुल्हन की आवाज, चक्की की आवाज और चराग की रोशनी मौकूफ कर दूंगा, और ये सारी सरजमीन वीराना और हैरानी का बायस हो जाएगी, और ये कौमें 70 बरस तक शाह बाबुल की गुलामी करेंगी। खुदावंद फरमाता है, जब 70 बरस पूरे होंगे तो मैं शाह बाबुल को और उस कौम को सजा दूंगा। भाई यूसुफ, वो 70 बरस तक असीर क्यों रहे? लिखा है, बल्कि मैं उनमें से खुशी और शादमानी की आवाज और दुल्हे और दुल्हन की आवाज और चक्की की आवाज और चराग की रोशनी माकूफ कर दूंगा। खुदा ऐसा क्यों करेगा? और हमने इस बाब में बहुत बार ये पढ़ा कि उन्होंने ना सुना। जी। 3री आयत पर तुमने ना सुना, और फिर 4थी आयत में लिखा है पर तुमने ना सुना और ना कान लगाया, और 7वीं आयत है तुमने मेरी ना सुनी। उन्होंने दूसरी आवाज़ों की वजह से खुदा की आवाज़ ना सुनी, और इसीलिए खुदा ने सब आवाज़ों को माकूफ कर दिया। और जब आप लोगों से पूछे कि आप खुदावन के पास क्यों नहीं आए, तो वो कहेंगे कि वक्त नहीं था। खुदा अपनी जिंदगी देने को तैयार है, लेकिन उन्हें एहसास नहीं। पर ये जी। बहुत खतरनाक है। वो चक्की की, दुल्हे और दुल्हन की खुशी और शादमानी की आवाज़ सुनते हैं, पर खुदावंत की आवाज़ नहीं सुनते। माँ की आवाज सुनते हैं, पर खुदा की आवाज नहीं सुनते। जी, वो नहीं सुनते। और फिर 70 बरस के हवाले से हम खुदा की अजमत को देखते हैं कि खुदा उनके साथ किस तरह पेश आया। दूसरी तवारीख की किताब के 36वें बाब में ये वाज़े तौर पर लिखा है, मुल्क अपने सबतों का आराम पा ले। जब वो उस मुल्क में गए तो 490 साल वहीं पर रहे, सबत के साल के बगैर। और सबत का साल क्या है? और 6 बरस तक तू अपनी जमीन में बोना और उसका गल्ला जमा करना, पर 7वें बरस उसे यूं ही छोड़ देना। ये आराम का साल है, ताकि वो मुल्क और इंसान और हैवान आराम सबत पाए। के मानी है आराम। सबत यानी सबत आराम। का साल जमीन के आराम का साल है, आराम का 7वां साल। जी हाँ, हम्म। बल्कि यहूदी होते हुए उन्होंने इस साल से फायदा उठाना उन्होंने चाहा। कारोबार किया। उन्होंने मौके का इस्तेमाल किया, और इसीलिए खुदावन ने एक बहुत अजीब काम किया। उसे नबूकदनजर को भेजा। और आज हम लफ्ज कॉलोनिज्म का इस्तेमाल करते हैं। जी हाँ, इस्तेमाल इस जमीन से फायदा उठाते हैं जो बाकी लोग इस्तेमाल नहीं करते। नबूकदनजर ने इसके उल्ट किया। उसने मुल्क को तामीर ना उसको किया, बर्बाद किया। बल्कि इसके बरक्स उससे तबाह किया, लगाया नहीं। क्यों? ताकि जमीन अपने सबत के साल आराम पाए। और मैं कहूँगा
70 साल इस सबत के सालों को जाहिर करते हैं जो कि उन्होंने 490 सालों में नजर अंदाज किए। खुदावन ने अपना हक लिया और जमीन को उसका हक दिया क्योंकि वो अदल और इंसाफ का खुदा है। सही, उन 490 बरसों में 70 सब्बत के साल आए जिनको उन्होंने ना माना। खुदा ने कहा पर 6 साल बाद सब्बत का साल मनाना, इसलिए 490 बरसों का हिसाब से, इसलिए वो 70 साल पूरे होने के बाद लौटेंगे। बिल्कुल, खुदा का कलाम पूरा होता है। खुदा का कलाम पूरा होता है। उनमें से कौन से नबी को मालूम था कि वो 70 बरस असीरी में रहकर वापस लौटेंगे? अजीम नबी दानियल, वो आला मर्तबा और मुकाम वाला है, और 9वें बाब में लिखा है कि दानियल ने किताबों में इन बरसों का हिसाब जाना और जिनकी बाबत खुदावंद का कलाम यिर्मयाह नबी पर नाजिल हुआ कि यरूशलेम की बर्बादी पर 70 बरस पूरे होंगे। और उसने पढ़ा तो उसे मालूम हुआ कि वो असीरी के पहले मराहिल में असीर होंगे, और वो 70 बरस असीरी में रहे, और उसको मालूम था कि यिर्मयाह का कलाम पूरा होगा। सो उसने खुदावंद से दुआ की और उसने सुनी। तेरी मुनाजातों के शुरू में ही हुक्म सादिर हुआ और मैं आया हूं कि तुझे बताऊं क्योंकि तू बहुत अजीज है। और भाई अयाद, मैं कहना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस तमाम किताबों में से नुमाया है क्योंकि ये वाहिद नबूवती किताब है। सही। और हमारे पास 2 तरह की नबूवतें हैं, ऐसी नबूवतें जो पूरी हो चुकी हैं और इनसे बाइबल पर हमारा ईमान बढ़ता है, और फिर नबूकत नजर और 70 बरस की सारी नबूवतें पूरी हुई और शाह फारस खौरस नबूकत नजर को हलाक करेगा, और बाइबल की ये नबूवतें लफ्ज बा लफ्ज पूरी हुईं। शाह फारस खौरस ने नबूकत नजर को मारा और सारी नबूवतें पूरी हुईं, और इससे मजीद हमारा बाइबल पर भरोसा और बढ़ जाता है, और हम ये जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस सच में खुदा की किताब है। दानियल ने नबूवतों के जरिए उनके लौटने के वक्त को समझा, और इस कलाम से हमें मुस्तकबिल के लिए नबूवतें और उनकी तफसील मिलती है। मतलब आज सियासतदान और बड़े बड़े फैसले करने वाले जितना भी नज़रअंदाज कर लें, तो बाइबल मुकद्दस में मुस्तकबिल बयान है। बाइबल नबूवती कलाम है, इसमें लोगों का मुस्तकबिल लिखा है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में होने वाले तमाम वाक़यात सबका इसमें बयान है। ठीक है, शुक्रिया भाई। अब हम मेहमानों से एक आखिरी सवाल लेंगे। 15वीं आयत है, चूंकि खुदावंद इसराइल के खुदा ने मुझे फरमाया कि गजब की मैं का ये प्याला मेरे हाथ से ले और उन सब कौमों को जिनके पास मैं तुझे भेजता हूं पिला। यहां इन कौमों से क्या मुराद है? उसने अपने लोगों को तंबीह की या गैर कौमों को? ठीक है भाई यूसुफ, माइकल ने जिस आयत का हवाला दिया, खुदावंद ने अपने गजब का प्याला बहुत सी कौमों के लिए भेजा। इन 2 आयत में इसका बयान है। वो महज अपने लोगों की तरबियत नहीं करता, वो सजा क्यों देता है? खुदाम ने यिर्मयाह 1:5 में यिर्मयाह से कहा, मैंने कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। और यहाँ 29वीं आयत में लिखा है, क्योंकि देख मैं इस शहर पर जो मेरे नाम से कहलाता है आफत लाना शुरू करता हूँ, और क्या तुम साफ बेसजा झूठे जाओगे? यानी अगर खुदा अपने शहर यरूशलेम की नापाकी और बुराई के सबब से उस पर लानत लाता है, तो क्या यरूशलेम के गिर्द बाकी शहर उससे बेहतर हैं? क्या मादी और पारसी और मिस्र ये सब सल्तनतें यहूदा की सल्तनत से बेहतर हैं? पर मैं यहाँ पर यह कहना चाहूँगा कि सब लोग खुदावंद के गज़ब के प्याले में से पीते हैं। और फिर रोमियो उसके पहले बाब की 18वीं आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा का गज़ब उन आदमियों की तमाम बेदीनी और नारास्ती पर आसमान से जाहिर होता है जो हक को नारास्ती से दबाए रखते हैं। खुदा का कहर अपने लोगों पर भड़का, उसने अपने लोगों से सजा शुरू की, तो बाकी लोग कैसे बच सकते हैं? मैं कहना चाहता हूं कि शाह बाबल ने इन हुकूमतों को खुदा के गज़ब के प्याले से पिलाया। और फिर 26वीं आयत में लिखा है, उनके बाद शीशक का बादशाह पाएगा। शीशक का मतलब बाबल है, और हम जानते हैं कि बाबल तबाह हुआ, वो कदीम से ही बर्बाद हुआ और फिर कभी तामीर ना होगा। खुदा ये गज़ब का प्याला हर इंसान को देगा जो तौबा करने से इनकार करता है, लेकिन एक निजात का प्याला है। इसका जिक्र ज़बूर 116 में हुआ है, मैं निजात का प्याला उठाकर खुदावंद से दुआ करूंगा। पर एक खुशी और तसल्ली का प्याला है,
میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے۔ خداوند ہی میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے۔ ہمیں چننا ہے کہ ہم کس پیالے سے پینا چاہتے ہیں، غضب یا پھر نجات اور برکت کے پیالے سے۔ یہ نہ بھولیں کہ خداوند نے صلیب پر ہماری خاطر غضب کے پیالے سے پیا اور ہمیں نجات اور برکات کا پیالہ پینے کو دیا۔ صحیح۔ بھائی یوسف، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ 24ویں باب میں انجیر کی 2 ٹوکریوں کا تذکرہ ہوا۔ اچھے انجیر اور برے انجیر، ان 2 ٹوکریوں سے کیا مراد ہے؟ جو لوگ اسیری میں گئے ان میں 2 گروہ تھے۔ جنہوں نے اسیری میں جانا قبول کیا وہ اچھے انجیر ہیں کیونکہ انہوں نے خدا کی تربیت کو قبول کیا، اور جنہوں نے اس ملک میں اسیری سے جانے سے انکار کیا وہ برے انجیر ہیں، وہ تباہ اور ہلاک ہوں گے کیونکہ برے انہوں نے انجیر خدا کی تربیت کو قبول نہیں نہ کرتے۔ کیا۔ بائبل مقدس میں اور کس جگہ اس قوم کو انجیر کا درخت کہا گیا؟ کلام میں ان کو بہت مرتبہ انجیر کا درخت کہا گیا۔ خداوند فرماتا ہے اب انجیر کے درخت سے ایک تمثیل سیکھو جو ہیں صحیح۔ اس کی ڈالی نرم ہوتی اور پتے نکلتے ہیں، تم جان لیتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے۔ وہ سلطنت کے طور پر واپس اکٹھا ہوں گے، پر ان پر پھل نہیں ہے، وہ صحیح۔ عبادت نہیں کرتے۔ مستقبل میں وہ بڑی مصیبت کے بعد پھل لائیں گے۔ کے دور کے بعد پھل لائیں گے۔ شکریہ جی بھائی زبردست۔ یوسف، ٹھیک ہے۔ صحیح۔ 25ویں باب کی 9ویں آیت میں خداوند نے شاہ بابل نبوکت نظر کو اپنا خدمت گزار کہا۔ اپنے خدمت گزار شاہ بابل نبوکت نظر کو ایک دشمن کے لیے یہ الفاظ کیوں لکھے ہیں؟ اس نے خداوند کے لوگوں کو اسیر کیا۔ زبور 91 اور 119 ہے، کیونکہ سب چیزیں تیری خدمت گزار ہیں، سب خداوند کی خدمت گزار ہیں، کیونکہ خداوند کی مرضی پوری کرتے ہیں، کچھ خوشی اور اپنی مرضی سے جانتے اور دعا کرتے ہیں، جبکہ کچھ کو یہ کرنا ہی پڑتا ہے۔ سب براہ راست یا بالواسطہ خدا کے خدمت گزار ہیں اور اس کی مرضی بجا لاتے ہیں۔ جی بھائی یوسف، جی ٹھیک ہے۔ ہاں۔ 25ویں باب میں وہ عرصہ بیان ہے کہ لوگ کب تک اسیر رہیں گے۔ یہ 70 سال کا عرصہ ہے۔ 12ویں آیت میں لکھا ہے جب 70 برس پورے ہوں گے۔ بائبل مقدس میں یہ 70 برس ہی کیوں ہیں؟ بائبل مقدس میں دوسری تواریخ 36ویں باب کے مطابق ملک نے 70 برس تک سبتوں کا آرام پایا۔ سلیمان کی ہیکل تعمیر ہونے سے اس کے برباد ہونے تک کا عرصہ 490 برس کا تھا۔ سبت سے مراد ملک کے آرام کے سال احبار 25ویں باب میں خداوند یہ نے 7واں اس سال کو ہے۔ 7واں سال کہا ہے۔ ان 70 سالوں میں لوگوں نے یہ حکم نہ مانا، انہوں نے 70 برس آرام کیا۔ خداوند نے سبت کے سالوں کو گنا جن میں جی وہ سبت کے سال جب انہوں نے یہ حکم نہ مانا، انہوں نے 490 سال تک یہ حکم نہ مانا۔ شکریہ جی بھائی یوسف، زبردست۔ ٹھیک ہے، آپ سب کا شکریہ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ خدا آپ کو بھائی یوسف برکت دے۔ آپ کا بھی شکریہ۔ شکریہ۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کے آمین۔ ساتھ ہو۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔